हैं खुदा उनके ज़िंदा कलाम। मेरे साथ निकालें इसके ये किताब और उसका थले को आज कलाम सुन लो तो थले रहना अब बुलाओ सबको जरा। मैं वही कह रहा था सबको बुलाएं, कलाम सुने, कोई बात नहीं, आज गर्मी में अगर है तो कोई बात नहीं, हम गर्मी में सुने। इसके अल्लाह की किताब है जी, उसका 21वां बाब निकाले मेरे साथ और उसकी आयत नंबर 30 है। खुदा उनके ज़िंदा कलाम में से पुराना अहदनामा से सुने गौर से, खुदा उनके ज़िंदा कलाम में से हम पढ़ रहे हैं जी। इसके नबी की किताब है, उसका 21वां बाब और उसकी 30वीं आयत में यूं मरकूम है, लिखा है, मैंने उनके दरमियान तलाश की कि कोई ऐसा आदमी मिले जो फसील बनाए और सरजमीन के लिए उसके रखना में मेरे सामने खड़ा हो, ताकि मैं उसे वीरान ना करूं, पर कोई ना मिला। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सबों को बरकत दे, आमीन। खुदा के ज़िंदा कलाम में से हमने पढ़ा है, लिखा है, मैंने उनके दरमियान तलाश की। खुदावन फरमा रहे हैं कि मैंने उनके दरमियान तलाश की, बनी नो इंसान के अंदर देखा, नबियों, पैगंबरों, रसूलों में, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर तलाश की। मैं हमेशा बताता हूँ कि लोग कितने लोगों की, खुदा कितने लोगों को ढूंढता है, तलाश करता है जी। किसने बोला है 2 लोगों को? 2 का किसने जवाब दिया? हाथ खड़ा करके बोले, वेरी गुड। खुदा 2 लोगों की तलाश करता है। कितने लोगों की? 2 लोगों की तलाश करता है। कलाम में लिखा है, जो रूह और सच्चाई से, जो रखना में खड़े होते हैं, जो शफायती दुआ करते हैं, जो शफायत किसी की करते हैं, खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है। खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है। और फिर लिखा है कलाम में, वो खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने वाला है। 2 लोगों की खुदा तलाश करते हैं। खुदा को 2 लोगों की, खुदा नू अफसरां दी लोड़ नहीं है, खुदा को अफसरों की जरूरत नहीं है, खुदा को मजदूरों की जरूरत है, खुदा को रखना में खड़े होने वालों की जरूरत है, खुदावन को शिफायत करने वालों की जरूरत है, खुदावन को उनकी जरूरत है जो उसकी सोच के मुताबिक काम करने वाले हों। क्योंकि कलाम कहता है, खुदा किसी की हलाकत, वो चाहता यह है कि सब की तौबा तक नौबत। इसलिए खुदा तलाश करता है, खुदा ढूंढता है। लिखा है, मैंने उनके दरमियान तलाश की, ढूंढा, लेकिन लिखा है कोई आदमी ऐसा ना मिला जो फसील बनाए। फसील कहते हैं बाउंड्री को, जो बाउंड्री भाड़ बनाता है। कहता है, मैं ऐसे शख्स को ढूंढा कि कोई ऐसा शख्स मुझे मिले, कोई ऐसा कोई उठ खड़ा हो कि जिसके अंदर कौम का दर्द हो, जिसके अंदर कबीलों का दर्द हो, जिसके अंदर रूहों को बचाने का दर्द हो। मैंने तलाश की, लेकिन कोई ऐसा शख्स मुझे ना मिला। खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है, खुदा को ऐसे लोगों की जरूरत है। इसे लिखा है, मैंने उनके दरमियान तलाश की कि कोई ऐसा आदमी मिले जो फसील बनाए, जो भाड़ बनाए। जो भाड़ का मतलब यह है कि जैसे हमने भेड़ें रखी होती हैं, जानवर रखे होते हैं, तो अगर उसके इर्द गिर्द भाड़ ना हो तो भेड़िया के उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं, उनको मार सकते हैं, उन्हें जख्मी कर सकते हैं। तो इसलिए ऐसा शख्स को मिले जो ऐसी भाड़ बनाए जो बनी नौ इंसान को महफूज रखे, ताकि शैतान उसे ज़रर ना पहुंचा सके। ऐसे लोगों की तलाश खुदा करता है जो रखना में खड़े होकर दुआ करें कि खुदाउन अपने लोगों पर रहम कर, खुदाउन कौमों पर रहम कर, खुदाउन कबीलों पर रहम कर, खुदाउन अपने फजल को जारी कर। ऐसे लोगों की तलाश करता है खुदा को ऐसे लोगों की जरूरत है। देखा, फजील बनाए और उस सरजमीन के लिए उसके रखना के मेरे सामने, रखना में मेरे सामने क्या हो जी, खड़ा हो। रखना मीन के घुटने टेक कर दुआ करके
شفایت کرے. آج کل رکھنا میں کوئی کھڑا ہی نہیں ہوتا. جو اصل ایماندار جنہیں یہ مکاشفہ مل جاتا ہے وہ پھر رکھنا میں کھڑے ہوتے ہیں، پھر وہ شفایت کرتے ہیں قوموں کے لیے، قبیلوں کے لیے، لوگوں کے لیے. تو یہ شفایت کا فضل اسی پر ہوتا ہے جسے مسیح کی سمجھ آ جاتی ہے، جسے مسیح سمجھ میں آ جاتا ہے، جسے مسیحت سمجھ میں آ جاتی ہے، جسے مسیح کے کام سمجھ آ جاتے ہیں کہ وہ کس لیے دنیا میں آیا اور وہ کیا چاہتا ہے. جیسا کہ پالوس رسول جو پہلے ساؤل تھا، جو پہلے کیا تھا جی؟ ساؤل تھا، مسیحوں کو ستاتا، بلکہ یہاں تک کہ مسیحت کو ختم کرنا چاہتا. بائبل میں پڑھے لکھا ہے ان کے بارے میں، وہ مسیحوں کو مارتا، قتل کرتا، جہاں جہاں ڈھونڈتا دیکھتا ان کو مارتا، ڈھونڈ ڈھونڈ کے ان کو مارتا. کہتا میں مسیحت کو ختم کر دوں گا، نفرت کرتا مسیحت سے. لیکن خداوند یسوع مسیح کا اس کا دمشق کے راستے میں انکاؤنٹر ہوا، یعنی کہ مسیح سے اس کی ڈائریکٹلی ملاقات ہوئی. جب اس کی مسیح سے ملاقات ہوتی ہے تو وہ کہتا ہے تو کون ہے؟ تو اس نے کہا میں مسیح ہوں جسے تو ستاتا ہے. میں کون ہوں جی؟ مسیح ہوں جسے تو ستاتا ہے. پھر مسیح سے جب اس کی ملاقات ہوئی، مسیح سے بات چیت ہوئی، اس کی آنکھوں کے آگے بائبل بتاتی ہے کہ چھلکے آ گئے. مطلب یہ والی آنکھیں جن آنکھوں سے میں آپ کو دیکھ رہا ہوں یا آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، ان آنکھوں سے ان کو دیکھنا اس کا بند ہو گیا. خدا نے اس کی روحانی آنکھوں کو کھولا. کون سی آنکھوں کو جی؟ روحانی آنکھوں کو کھولا. جب اس نے روحانیت کے اعتبار سے، روحانیت کی آنکھوں سے مسیح کو دیکھا تو پھر وہ پہلے جیسا نہ رہا، بلکہ مسیح نے اسے بدل کر رکھ دیا. آمین. پھر وہی پالوس رسول جو پہلے ساؤل تھا، جب وہ پالوس بن جاتا ہے جو مسیحت کو ختم کرنا چاہتا ہے، پھر وہ کہتا ہے کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ. پھر اسی کی سٹیٹمنٹ سن لیں کہ جب مسیح سے انکاؤنٹر ہو جاتا ہے، یہ سمجھ آ جاتی ہے، تو پھر مسیح بدل کر انہیں رکھ دیتا ہے. ضرورت یہ ہے کہ ان دو باتوں پہ آج ہم سیکھیں گے کہ ایک تو شفایت کرنا اپنی قوم کے لیے، قبیلوں کے لیے، اپنے گھرانوں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے. اور یہ اصل میں یہ سوچ جو ہے خدا کی سوچ ہے. یہ جو سوچ ہے مسیح کی سوچ ہے. مسیح کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ چاہتا یہ کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. تو پالوس رسول جس طرح سے اس کا مسیح کے ساتھ انکاؤنٹر ہوا تو اس کی سوچ بدل گئی، اس کا نظریہ بدل گیا، اس کا سارا کچھ بدل گیا. اس نے کہا اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. تو اس لیے خدا ایسے لوگوں کی تلاش کرتا ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ دعا کرنی چاہیے کہ خداوند میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، میں تجھ سے ملنا چاہتا ہوں، مجھے بھی اپنے جیسا بنا دے، جیسی تیری سوچ ہے میری سوچیں بھی ویسی ہو جائے. آمین. تو اس لیے پالوس رسول کی سوچ مسیح جیسی سوچ ہو گئی. پھر وہ آگے جا کے یہی کہتا ہے کہ خداوند میری دعا ہے، وہ بلکہ دعا کرتا ہے، خدا سے ریکویسٹ کرتا ہے کہ میرے جتنے بہن بھائی ہیں وہ تیری بادشاہی سے محروم نہ رہ جائیں. مجھے فضل دے، توفیق دے کہ میں ان تک تیرا کلام لے کر جاؤں، تیری روشنی لے کر جاؤں. اگر میں رہ جاؤں تو اپنے لیے اتنی محبت کا مکاشفہ اس نے کھلا. پھر دیکھیں کیا کہتا ہے، کہتا ہے میں تیری بادشاہت سے پیچھے رہ جاؤں تو رہ جاؤں، لیکن میری دعا ہے کہ میرے جتنے بہن بھائی ہیں وہ سارے تیری بادشاہی میں داخل ہو جائیں. یہ ہے محبت، مسیح والی محبت. یہ کون سی والی محبت ہے جی؟ مسیح والی. اور یہ ایسے لوگوں کی خدا کیا کرتا ہے جی؟ تلاش کرتا ہے. ایسے لوگوں کو خدا ڈھونڈتا ہے جو اپنی خودی کا انکار کر کے دوسروں کے لیے جیتے ہیں، جو اپنی خودی کا انکار. دیکھیں مسیح جب خدا نے دیکھا، تلاش کی تو کوئی نہ ملا، کوئی ایسا شخص نہ نظر آیا، تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا. خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جس نے اپنے خون سے فصیل بنائی، رخنا میں کھڑا ہوا، شفایت کی اور اپنا ہی خون لے کر باپ کے پاس چلا گیا کہ اے باپ میں نے
बनी नो इंसान का फिदिया देकर उनके गुनाहों से उन्हें छुड़ा दिया है। मैंने उनके गुनाहों का फिदिया अपने खून से दिया है, अपना ही खून लेकर वो बाप के पास चला। जब देखा तलाश की कि कोई ऐसा शख्स ना मिला कि जो फसील बनाता, जो रखना में खड़ा होता, जो शिफायत करता, ऐसा कोई शख्स ना मिला, तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो मेरे और आपके लिए इस ज़मीन पर इंसान बनकर आया, मारा गया, टूटा गया, सलीब पर चढ़ गया, मर गया, दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, और जी उठने वालों में पलटा है जिसने मौत पर, अबलीस पर और हर तरह की कमी कमजोरियों पर फतह पाई है। वो फातेह है और उसकी कब्र क्या है जी? खाली है। हम उस मसीह मसलूब की मनादी करते हैं जिसने हमारे लिए फसील बनाई है, उस दीवार को ख़त्म किया है जो दीवार जुदाई की दीवार थी, जो दीवार खुदा को इंसान से मिलाने में रुकावट थी, बातचीत करने में रुकावट थी। उस दीवार को खात्मा करके, ख़त्म करके अपने खून से वो फसील बनाई और वो रखना में खड़े होकर शिफायत उसने की और हमें बाप से वापस मिला दिया। इसलिए खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है। आज के ख़ानदानों को भी ऐसी ही ज़रूरत है कि वो खुदा से मुलाकात करें, मसीह से मुलाकात करें और खुदा जैसे चाहता है वैसे घराने बने। आजकल हमारे घरानों के अंदर दुआ का फुकदान है, मोहब्बत का फुकदान है, लड़ाइयाँ झगड़े फसाद हैं, लेकिन इनके लिए हमने करना क्या है? दुआ दुआ और दुआ। रखना में खड़े होना है। किस में खड़े होना है जी? रखना में खड़े होना है। अयूब देखें, अयूब का वाक़या अगर पढ़ें आप तो खुदा के बंदा अयूब के लिए लिखा गया है कि वो क्या था जी? रास्तबाज, कामिल और बदी से दूर रहता और खुदा से डरता। खुदा से क्या करता था? डरता भी था और बदी से दूर भी रहता था। लेकिन वो हमेशा करता क्या था? अपने बच्चों के लिए रखना में खड़ा होता, अपने बच्चों के लिए शिफायत करता कि शायद मेरे बच्चों ने कुछ खता की हो, शायद मेरे बच्चों ने कुछ कमी कमजोरी हो, तो वो रखना में खड़ा होता। जिसको समझ आ जाती है ऐसे लोगों की खुदा तलाश करता है, अयूब की तरह, जो रखना में खड़े होते हैं, कामिल बनते हैं, जिनके लिए लफ्ज़ कामिल लिखा गया है। अयूब के लिए लफ्ज़ कामिल लिखा गया। किसी ने कहा ना, कोशिश करें, चर्च आएँ, दुआ करें खुदा के हुजूर, वो पासा फिर भी इंसान है ना, थोड़ी बहुत कमज़ोरी तो है ना सर। अरे कमज़ोरी तो है, लेकिन कमज़ोरी के लिए आप अगर उस जगह आएंगे, खुदा की हजूरी में आएंगे जहाँ से कमज़ोरी मिटेगी। अगर आएंगे नहीं तो कमज़ोरियाँ मिटेंगी कैसे? अगर हम बीमार होते हैं तो डॉक्टर के पास ना जाएं तो फिर कैसे शिफा पाएंगे? तो इसीलिए खुदा का घर जो है खुदा की हैकल है, यहाँ से आपको बरकत मिलेगी, आपकी कमी कमज़ोरियाँ दूर होंगी। इसलिए खुदा के घर आकर प्रस्तिश करना, दुआएं करना, खुदा की हजूरी में बैठना, खुदा के कलाम से सीखना, जब हम मोहब्बत के साथ, ध्यान के साथ ये चीज़ों को सीखेंगे तो खुदा जो तब्दीली का खुदा है वो तब्दील करेगा। वो हमें हमारे दिल के अंदर शिफायत करना पैदा करेगा, दुआ करना हमें सिखाएगा, अपने साथ हमें चलना सिखाएगा, हमें रखना में खड़ा होना सिखाएगा। इसलिए अशद ज़रूरी है कि हम किस में खड़े हों जी? दुआ में और रखना में खड़े हों, ताकि खुदा यीशु मसीह ने अपने खून से हमें ख़रीद कर अलग किया है, पाक किया है और हमें बचा लिया है। हम उसके लिए खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। पौलुस रसूल का वाक़या मैंने आपको बताया है, अयूब का वाक़या मैंने बताया। अयूब की किताब को आप पढ़ेंगे तो आपको उसमें से पूरी उसकी डिटेल मिलेगी कि उसके लिए खुदा ने क्या क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किए, शैतान को क्या क्या कहा कि मेरे बंदे के हाल पर कभी तुमने गौर किया है? वो रास्तबाज है, खुदा से डरता है, बदी से दूर रहता है, वो जैसा शख्स ज़मीन पर कोई भी नहीं है। तो खुदा ने और वो भी रखना में खड़े होने वाला और दुआ करने वाला था। एक हवाला हम और देखेंगे, मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील। सामरी औरत का वाक़या तो आप सब जानते हैं। कितने लोग जानते हैं सामरी औरत का वाक़या? नीरज में नजर आ रहा है, हाथ जरा उठाएगा मैं नजर आ जाएगा। आर्थर भाई जानते हैं ना? तो हम जानते हैं, डीकन साहब भी जानते हैं। तो ये सामरी औरत का वाक़या एक बड़ा ही एक इंटरेस्टेड और कहें कि एक बड़ा दिलचस्प सा वाक़या। जब स्टोरी को हम पढ़ते हैं तो किस तरह से वो सामरी औरत जो मसीह से सवाल जवाब करती है, किस तरह जब उसे मसीह की फिर समझ आ जाती है तो फिर वो क्या काम करती है, क्या ही खूबसूरत बात।
تو میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ جب مسیح سے ہمارا انکاؤنٹر ہوتا ہے، مسیح سے ہماری ملاقات ہوتی ہے، تو پھر سادھو سندر سنگھ کی طرح میں اکثر اگزامپل دیتا ہوں، سادھو سندر سنگھ بھی مسیحیت سے نفرت کرتا، مسیحی کتابوں کی بے حرمتی کرتا، لیکن جب اسے مسیح ایک دن اس کے کمرے میں آیا، اس سے اس کی ملاقات ہوئی، تو اس نے اپنے باپ کو سارے بڑے گھر کو چھوڑ دیا، ساری چیزوں کو چھوڑ دیا۔ اس نے کہا یہ دنیا بیکار ہے، اصل تو سارا کچھ مسیح ہے۔ اس نے اپنے پاؤں سے چپل بھی نکال دی اور وہ پھر پہاڑوں کی طرف منادی کر، پھر خدا اسے امریکہ تک پتہ نہیں کہاں کہاں، کینیڈا میں، انگلینڈ میں، کہاں کہاں اس کو لے کے گیا، استعمال کیا۔ دیکھیں اس نے اپنے آپ کو جب چھوڑ دیا تو پھر ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں، ہم کیسے استعمال ہو سکتے ہیں۔ میں اس کی کتاب پڑھ رہا تھا تو میں نے کہا دیکھیں وہ تو اس نے باپ کا گھر چھوڑ دیا، سارا کچھ چھوڑ دیا، اس کے پاس تو وسائل نہیں تھے، لیکن وہ لکھا کہ امریکہ میں جا کے اس نے خدمت کی، کینیڈا میں اس نے خدمت کی، انگلینڈ میں اس نے خدمت کی، اور پھر تربت کے پہاڑوں پہ چلا گیا۔ اس کا پتہ نہیں کہ کیا ہوا اس کے ساتھ، لیکن وہ خدا کے لیے انجیل سناتے سناتے خدا کے پاس چلا گیا۔ تو یہ ہے جسے سمجھ آ جاتی ہے، جسے مسیح مل جاتا ہے، اسے پھر مسیح کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ تو اس لیے اس عورت کو بھی جب مسیح کی سمجھ آئی، اس واقعہ کو اگر ہم پورا پڑھیں تو لکھا ہے، ہم یہاں سے پڑھتے ہیں، مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 4واں باب ہے، اور اس کی 6 آیت سے اگر ہم یہ واقعہ پڑھیں۔ لائٹ اتنی میرے پاس ہے نہیں، کوئی موبائل ہے مجھے مل سکتی ہے لائٹ؟ نکا جی دیو نا چھوٹا جی، اور پھر آپ نے سب نے اوپر رکھے ہوئے ہیں، ٹھیک گزارا ہو جائے گا۔ تھوڑی لائٹ بھی ٹلی ہوئی ہے، نکا ہے نہیں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ لکھا ہے جی، چنانچہ یسوع سفر سے تھکا ماندہ ہو کر اس کنویں پہ یوں ہی بیٹھ گیا، یہ 6 گھنٹے کے قریب تھا۔ شامریہ کی ایک عورت، آؤ یس تھینک یو لکھا ہے بیٹھ گیا، یہ 6 گھنٹے کے قریب تھا۔ شامریہ کی ایک عورت پانی بھرنے آئی، یسوع نے اس سے کہا مجھے پانی پلا، کیونکہ اس کے شاگرد شہر میں کھانا مول لینے کو گئے تھے۔ اس سامری عورت نے اس سے کہا تو یہودی ہو کر مجھ سامری عورت سے پانی کیوں مانگتا ہے؟ سامری اور یہودی جو تھے جی، یہ آپس میں کسی قسم کا بھی بول چال یا کھانا پینا آپس میں یا دین لین نہیں کرتے تھے، کیونکہ یہ سامریوں سے کیا کرتے تھے؟ نفرت کرتے تھے۔ انہیں اس لائق نہیں سمجھتے تھے، اس قابل نہیں سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے کھا سکتے ہیں، ہم ان کے ساتھ گفتگو کر سکتے ہیں، اس لائق نہیں، ان سے اتنی نفرت کرتے تھے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح اس عورت کے پاس بیٹھے ہیں، وہ عورت پانی بھرنے آئی ہے اور اس کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں اور اس سے پانی مانگ رہے ہیں۔ اس سے کیا مانگ رہے ہیں؟ پانی، مطلب کہ اس کے برتن میں پانی پینا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ کھانا پینا چاہتے ہیں، اس سے گفتگو کر رہے ہیں۔ تو اس عورت نے کراس کوشچن کرتے ہوئے یسوع سے پوچھا کہ تو کیسا یہودی ہے کہ یہودی تو ہم سے کسی طرح کا برتاؤ نہیں رکھتے، لیکن تو مجھ سے پانی مانگ رہا ہے، تو میرے برتن میں مطلب کہ پانی پینا چاہتا ہے۔ تو اس نے یہی کہا، یسوع نے سے کہا اگر تو خدا کی بخشش کو جانتی تو مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی، کون سا پانی دیتا؟ زندگی کا پانی۔ اس نے بولا تیرے پاس تو یہ پانی ہے جو اس دنیا کا ہے، جو پینے کے بعد پھر پیاس تجھے لگے گی، لیکن جو پانی میں تجھے دوں گا وہ تجھ میں ایک چشمہ بن جائے گا، اور وہ چشمہ ایسا جاری ہوگا کہ تو بہت سے لوگوں کو اس سے سیراب کرے گی۔ تو کہتی یسوع وہ پانی مجھے پینے کے لیے، کیا کہتی بہن شازیہ؟ وہ پانی مجھے پینے کے لیے، جب اسے لگا کہ ایسا پانی جو پینے کے بعد پیاس نہیں رہے گی، میں یہاں پانی بھرنے کے لیے نہیں آؤں گی، یہ کیسا پانی ہے؟ کہتی خداوند وہ مجھے پانی چاہیے، وہ میں پانی پینا چاہتی ہوں۔ اسے سمجھ آنے لگی۔ آگے اس واقعہ کو پڑھیں تو بڑا اچھا لکھا ہے، پانی کیوں مانگتا ہے؟ کیونکہ یہودی سامری سے کسی طرح کا برتاؤ نہیں رکھتے۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا اگر تو خدا کی بخشش کو جانتی تو یہ بھی جانتی کہ وہ کون ہے جو تجھ سے کہتا ہے مجھے پانی پلا، تو اس سے مانگتی تو وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ عورت نے اس سے کہا اے خداوند تیرے پاس پانی بھرنے کو کچھ ہے نہیں اور کنواں گہرا ہے، پھر وہ زندگی کا پانی کہاں سے آیا؟ کیا تو ہمارے باپ یعقوب سے بڑا ہے؟ پھر اسے اسی طرح سوال جواب کر رہی ہے، سارا کچھ پوچھ رہی ہے۔ تو یہ واقعہ آپ پورا پڑھ لیجئے گا، میں اس کو شارٹ کرتا ہوں۔ آگے لکھا ہے
عورت نے جواب میں اس سے کہا کہ میں بے شوہر ہوں. اس نے جب آگے والا سوال کیا یسوع نے اس سے کہا بے شوہر ہوں کیونکہ 5 شوہر کر چکی ہوں اور جس کے پاس اب تو ہے وہ بھی تیرا شوہر نہیں. یہ تو نے سچ کہا. عورت نے اس سے کہا اے خداوند مجھے معلوم ہوتا ہے کہ تو نبی ہے. جب یسوع نے اس کے ساری زندگی کا حال بتا دیا, اس کا سارا چھجرا کھول کے, سارا کیا کہتے ہیں اس کو, اور کیا لفظ یوز کریں گے ہم اس کے لیے, میں کہ اس کی ساری ہسٹری جو کہہ لیں یا اس کی جو پوری بیک گراؤنڈ کی جو سٹوری تھی ساری کھول کے رکھ دی, تو پھر کہتی مجھے معلوم ہوتا ہے کہ تو کوئی نبی ہے. مجھے معلوم ہوتا ہے کہ تو کوئی نبی ہے. اس کا سارا اس نے جو کچھ کیا تھا اس کا سارا کچھ اس نے کھول کر بتا دیا. تو لکھا ہے آگے اس نے پھر کہا ہمارے باپ دادا نے اس پہاڑ پر پرستش کی اور تم کہتے ہو کہ وہ جگہ جہاں پرستش کرنا چاہیے یروشلم ہے. یسوع نے اس سے کہا, اب عورت وہ کہتی ہے کہ تو کہتا ہے اس پہاڑ پر, لیکن ہمیں تو یروشلم میں پرستش کرنی ہے. یسوع آگے پھر اس کو جواب دیتے ہیں. اب دیکھیں ہم اس بات پر آئیں گے جو ہم سیکھ رہے ہیں. یسوع نے اس سے کہا اے عورت میری بات کا یقین کر کہ وقت آتا ہے کہ تم نہ تو اس پہاڑ پر باپ کی پرستش کرو گے اور نہ یروشلم میں. اس عورت کا خدا یسوع مسیح سمجھا رہے ہیں کہ نہ تو تسی اس پہاڑ تے نہ تسی یروشلم, تم کہیں بھی خدا کی پرستش نہیں کرو. کیوں؟ آگے والی بات ہم سیکھیں گے. اس پہاڑ پر پرستش کرو گے نہ یروشلم میں. تم جسے نہیں جانتے اس کی پرستش کرتے ہو. اصل بات تم جسے نہیں جانتے, اس لیے مسیح کو جاننا بہت ضروری ہے کہ جس کے گھر میں ہم آئے ہیں وہ کون ہے, وہ کیسی ہستی ہے اور وہ کیا کچھ کر سکتا ہے. یہ پہلے ایمان رکھنے کی ضرورت ہے. اس لیے خداوند ایسے لوگوں کی تلاش کرتا ہے, ایسے لوگوں کو ڈھونڈتا ہے جسے اس کی پہچان ہو جاتی ہے, جو جان جاتے ہیں کہ مسیح کیسا ہے اور وہ کیا کچھ کر سکتا ہے. اس لیے لکھا ہے تم جسے نہیں جانتے اس کی پرستش کرتے ہو, ہم جسے جانتے ہیں اس کی پرستش کرتے ہیں کیونکہ نجات یہودیوں میں سے ہے. مگر وہ وقت آتا ہے, بلکہ اب ہی ہے کہ سچے پرستار باپ کی پرستش کس سے کریں گے جی؟ روح اور سچائی سے کریں گے, کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے. میں نے 2 لفظوں میں بات کی. خدا 2 لوگوں کو ڈھونڈتا ہے, تلاش کرتا ہے. ایک جو روح اور سچائی سے پرستش کرے, رخنا میں کھڑے ہونے والے ہوں, شفایت کرنے والے ہوں, جو خدا کے مشن کو اپنا مشن سمجھ کر کام کرنے والے ہوں, جو اس کی کھیتی میں دیانتداری اور وفاداری سے کام کرنے والے ہوں, اور جو باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کرنے والے ہوں. روح اور سچائی سے. تو لکھا ہے روح اور سچائی سے کرنے والے ہوں کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے. خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے کیا کریں جی؟ پرستش کریں. اور نے سے کہا میں جانتی ہوں کہ مسیح جو خرسطس کہلاتا ہے, کہہ رہی تھی میں جانتی ہوں مسیح جو خرسطس کہلاتا ہے, مسیح موت جو ہے وہ آنے والا ہے, وہ آئے گا, وہ ہمارے گناہوں سے ہمیں نجات دے گا, وہ ہمارے گناہ ہمیں معاف کر دے گا, وہ ہمارے لیے فصیل بنائے گا, وہ ہمارے لیے رخنا میں کھڑا ہوگا, وہ ہمارے لیے جان دے گا. یس میں جانتی ہوں کہ مسیح آنے والا ہے. تو اس نے کہا جو میں تجھ سے بول رہا ہوں وہی ہوں. جو میں تجھ سے بول رہا ہوں وہی ہوں. آگے لکھا ہے آنے والا ہے جب وہ آئے گا تو ہمیں سب باتیں بتائے گا. یسوع نے سے کہا میں جو تجھ سے بول رہا ہوں وہی ہوں. اتنے میں اس کے شاگرد آ گئے اور تعجب کرنے لگے کہ وہ عورت سے باتیں کر رہا ہے. تو کسی نے کہا تو کیا چاہتا ہے, سوال ہے آگے, یا اس سے کس لیے باتیں کرتا ہے. جب عورت اپنا اور لکھا ہے پس عورت اپنا گھڑا چھوڑ کر شہر میں چلی گئی اور لوگوں سے کہنے لگی آؤ میں ایک آدمی تمہیں دکھاؤں جس نے میرے سب کام مجھے بتا دیے ہیں. اب جب یہ عورت کو سمجھ آ گئی کہ یہ وہی مسیح موعود ہے جو رخنا میں کھڑا ہونے والا, جو فصیل بنانے والا, جو ہمارے گناہوں کا کفارہ دینے والا, جو ہمارے لیے جان دینے والا, جو ہمیں بچانے والا, جو ہمارا منجی ہے, جس نے ہم پر رحم کرنا ہے, یہ وہی ہے جو آنے والا تھا. وہ میرے سامنے بیٹھا ہے. جب اسے یہ پہچان مل گئی, جب اسے یہ سمجھ مل گئی, جب اس کو وہ پہچان گئی, تو پھر کلام میں لکھا وہ اپنا گھڑا چھوڑ کر شہر میں چلی گئی. کیا کر گئے جی؟
अपना कड़ा छड़ के फिर शहर चली गई और लोगों को जाकर बताती है। आज भी जिनको समझ आ जाती है, खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है कि जो दुनिया से बढ़कर उसकी बादशाहत को पहले अहमियत देते हैं, पहला दर्जा खुदा को देते हैं। खुदा ऐसे लोगों की क्या करता है जी? तलाश करता है। और खुदा ऐसे लोगों को ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी बंदगी करें, जो शिफायत करने वाले हों, जो रखना में खड़े होने वाले हों, जो कलीसिया के लिए, जमात के लिए, मुल्कों के लिए, कौम के लिए, शहरों के लिए रखना में खड़े होकर कहें कि खुदावन हम बेदारी को मांगते हैं, हम तेरी बहाली को मांगते हैं। हर एक घुटना तेरे आगे झुके, हर एक जुबान इकरार करे कि यीशु कौन है जी? खुदावन है। तो ऐसे लोगों की खुदा क्या करता है? तलाश करता है। लेकिन साहब ऐसे लोगों की खुदा तलाश करता है। तो ऐसे लोगों की एक्चुअली खुदा को जरूरत है। ऐसे लोगों की खुदा को खुदा चाहता तो उस वक्त जब उसने अपने शागिर्दों का चुनाव किया था तो बड़े एजुकेटेड लोग, बड़े क्वालिफाइड लोग, बड़े नॉलेज रखने वाले लोग उसके इर्द गिर्द थे, लेकिन वो खुदा की पहचान से कोसों दूर थे। इसलिए उसने मछली पकड़ने वालों को, मजदूरों को, ऐसों को चुनकर बदल कर रख दिया ताकि जो अपने ऊपर फक्र करते हैं उनको शर्मिंदा करें कि खुदा अजीब काम करने की कुदरत रखता है। आमीन, हालेलुया। इसलिए खुदा ने ऐसे लोगों को का इंतखाब किया, ऐसे लोगों को चुना कि जो उसके लिए काम करना जानते हैं और जो पहला दर्जा उसे देना जानते हैं, जो दुनिया से कट कर मसीह को पहला दर्जा देना जानते हैं, क्योंकि वो समझिए जाते हैं कि ये देश चंद सालों का है। ये देश 70 साल 80 साल आखिर ये फना हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, सब ने इस जहां से कूच कर जाना है। असल देश जो है उसके लिए वो तैयारी करते हैं, असल देश जो है वो उसके लिए जोर मारते हैं, क्योंकि हम यहाँ परदेसी और मुसाफिर हैं। 70 साल 80 साल 90 साल आखिर हमने यहाँ से कूच कर जाना है। असल देश के लिए हमने क्या कमाया है, असल देश के लिए हमने क्या जोर मारा है। तो इसलिए खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है, ऐसे लोगों को ढूंढता है, ऐसे लोगों को वो चाहता है कि वो आएं ताकि वो मेरे साथ मिलकर इस दुनिया के अंदर खुदा की बादशाहत की वुसअत के लिए काम करें, रूहों की निजात के लिए काम करें, खुशखबरी को दूसरों तक लेकर जाएं, उन्हें बताएं कि यीशु राह है, यीशु हक है, यीशु दरवाज़ा है, उसके बगैर कोई भी ज़िंदगी दे नहीं सकता है। तो इसलिए इस औरत को जब ये समझ आ गई तो लिखा है ये अपना घड़ा छोड़कर चली गई शहर में और लोगों को जाकर बताया कि आओ, लोगों को बल्कि लेकर आई मसीह के पास, लोगों को बल्कि मसीह के पास लेकर आई कि आओ मैं तुम्हें बताऊं कि मैं उस शख्स से मुलाकात मेरी हो गई है, उस शख्स से मैं मिली हूं जो जिसने मेरा सब कुछ बता दिया, जिसने मेरा पास्ट माजी हाल सब कुछ मुझे बता दिया है कि मैंने क्या कुछ किया है और क्या कुछ मैं करने वाली हूं, सब कुछ मुझे बता दिया है। आओ मैं तुम्हें उस मसीह मौत से बताऊं, मिलवाऊं जो फसील बनाने के लिए आ गया है, जो गुनाहों को माफ करने के लिए आ गया है, जो रखना में खड़े होने के लिए आ गया है। जब खुदा ने देखा, तलाश की तो कोई ना मिला तो खुदा ने अपने बेटे को भेज दिया। उसने सारा कुछ हमारे लिए आसान कर दिया। अब हमारा इतना ही तो काम रह गया है कि हम दुआ करें, उसके हजूर ठहरें, उसके कलाम के मुताबिक ज़िंदगियाँ गुजारने की कोशिश करें और कहें कि खुदावन हम तेरे सिवा कुछ भी नहीं हैं, हमें तू नजर आ, हमसे बात कर, हमसे हम कलाम हो, ताकि हम तेरी बादशाहत की वसअत के लिए काम करने वाले हों, हम तेरे घर के लिए काम करने वाले हों, हम तेरे लोगों के लिए काम करने वाले हों और बहुत से भटके हुओं को तेरे पास लाने का वसीला बनने वाले हों। ये सबसे बड़ा काम है, इससे बड़ा कोई और काम नहीं है जी। बाइबल भरी पड़ी है, आप पढ़ कर देख लें, उसमें लिखा है कि खुदा ऐसे लोगों को तलाश करता है, ऐसे लोगों को ढूंढता है, ऐसे लोगों को पसंद कर। देखें क्या ये बड़ी बात है कि खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है, खुदा को ऐसे लोगों की ज़रूरत है। तलाश का मतलब है कि खुदा को ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो एक जान होकर, मिलकर, एक सोच होकर काम करें। तो मैं भी हमेशा यही कहा करता हूँ कि हम चाहते हैं कि वे ऑफ हेवन चर्च की मिनिस्ट्री, हम जो जितने लोग हैं, एक सोच, एक ख्याल होकर काम करने वाले हों। अगर कोई नाराज़गी को गिला शिकवा हो तो बिल्कुल उसको बैठ के तय करें, हल करें। एक ख़ानदान है, हो सकता है, मैं ये नहीं कहता कि मेरे से ऐसी चीज़ हो सकती है, मैं अपनी
कमज़ोरी का भी इकरार करता हूँ। अगर मुझसे भी ऐसी कोई बात हो सकती है या कोई ऐसी गलती हो सकती है, लेकिन मैं खुदा के हुजूर ये इकरार करता हूँ कि मैं उसको एक्सेप्ट करूँगा, मानूंगा, और हम चाहते हैं कि हम आगे बढ़ते जाएं। मसीह का काम रुकना नहीं चाहिए, मसीह का काम रुकना नहीं चाहिए। हम सब मसीह के लोग हैं और हम सब मिलकर उसकी बादशाहत की वुसअत के लिए काम करें, और हम सब जब मिलकर एक सोच होकर जब मसीह के लिए काम करेंगे तो फिर आप खुदा के जलाल को देखेंगे। इसलिए खुदा चाहता है, खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है, वो ऐसे लोगों को ढूंढता है जो रखना में खड़े होने वाले हों, जो फसील बनाने वाले हों, जो उसके लिए, उसकी बादशाहत के लिए काम करने वाले हों, जो उसके विजन के साथ अपना विजन बनाकर काम करें। ऐसे लोगों की खुदा क्या करता है जी, तलाश करता है। तो ऐसे लोग को खुदा की ज़रूरत है। खुदा को बहुत बड़े अफसरों की ज़रूरत नहीं है, खुदा को मज़दूरों की। यही लिखा है बाइबल में कि फसल बहुत है, खुदा मज़दूर बाप से मिन्नत करता है कि खुदा मज़दूर चाहिए। तो खुदा को किन की ज़रूरत है जी? मज़दूरों की ज़रूरत है, जो मज़दूर बनकर इस खेत में क्या करें, काम करें। सब टाइम क्यों है देखना। तो खुदा को ऐसे लोगों की क्या है जी, ज़रूरत है। सो हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं हर एक बात के लिए। लाइट नहीं है, हम ये पैगाम सिंपल सा है, सादा सा है। सिर्फ इस कलाम में से हमें ये बात सीखने को मिलती है जो हिजकिय्याह के सहीफा में से हमने पढ़ा है कि खुदा ऐसे लोगों की तलाश करता है, ऐसे लोगों को खुदा ढूंढता है जो रखना में खड़े होने वाले हों, जो शिफायत करने वाले हों, और जो घरानों के लिए, कौमों के लिए, चर्च के लिए, कौमों के लिए, कबीलों के लिए, ख़ानदान के लिए, यूथ के लिए खड़े होकर दुआ करने वाले हों और रूहों पर काम करने वाले हों। नजात का पैगाम मसीह का जो है, जो हमारे लिए नजात का दरवाज़ा खुला है, तो जिन लोगों पर ये दरवाज़ा बंद है उनको भी ये खुशखबरी जाकर सुनाएं कि निजात दहिंदा आ गया है, उसने आपके लिए खून बहा दिया है। आएँ उस निजात को लें और हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करें और खुदा की बादशाहत में दाखिल हो जाएं और हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करें। ये दावत हमने सबको देनी है और हमने ये पैगाम दुनिया की इंतहा तक लेकर जाना है। खुदा हम सबको फजल दे कि हम ये पैगाम वे ऑफ हेवन चर्च के इस प्लेटफॉर्म से जो खुदा ने हमें दिया है दुनिया की इंतहा तक लेकर जाने वाले हों और उन जगहों तक खास कर लेकर जाएं जहाँ तक आज तक खुदा का कलाम नहीं पहुँचा तो हो। हम खुदा की हर एक बात के लिए शुक्रगुजारी करते हैं। आज इस वक्त के लिए भी हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आज मीटिंग के दूसरे हिस्से में अभी हम जाते हैं। हम इन सारी बातों के लिए खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि हमारा खुदा जो हमेशा हमें संभालता है और हमारी मदद करता है, हम उस खुदा के नहायत शुक्रगुजार हैं। खुदा आप सबों को